बंद दरवाजे के पीछे एक ऐसी कहानी जो कभी दुनिया ने नहीं सुनी। एक ऐसी लड़की जो बचपन से ही जुल्म, खौफ और खामोशी के साए में जीती रही। हर किसी ने उसे बोझ समझा, लेकिन उसने दुनिया को दिखाया कि मजलूम होना और कमजोर होना एक जैसी बात नहीं। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये हर उस औरत की चीख है जो चुपचाप सह रही है। बंद दरवाजों के पीछे बचपन का आगाज। गली के मोड़ पर पुराना सा घर था जिसकी दीवारें छिल गई थी और जहां हर वक्त अंधेरों का साया रहता था। उस घर के अंदर एक छोटी सी लड़की रहती थी। उसकी मासूमियत उसके चेहरे से झलकती थी, मगर उसकी आंखों में हमेशा एक खौफ और डर का साया रहता था। हर सुबह वो उठती थी माँ की चीखों की आवाज से। बाप गुस्से में चिल्ला रहा होता, तुम्हारी वजह से घर बर्बाद हो गया है, तुम और तुम्हारी बेटी दोनों बोझ हो मेरे लिए। वो लड़की चुपचाप कोने में बैठी रहती, कभी माँ के पास जाकर उसके आंसू पोंछती, कभी खुद रो लेती। उसके दिल में सवाल उठता, क्या मैं वाकई बोझ हूँ? क्या वाकई मेरी कोई कीमत नहीं? जब मोहल्ले की लड़कियां खेलती, गपशप करती, हंसी मजाक करती, वो खिड़की से छुप कर देखती। उसका दिल चाहता था वो भी भागती, खेलती, यादगार पल बनाती, मगर घर के अंधेरों ने उसके सपनों को कैद कर रखा था। एक दिन उसने माँ से पूछा, अम्मी मैं भी खेलने जा सकती हूँ? माँ ने बेचैनी से उसके होंठ बंद कर दिए। चुप, अब्बा सुन लेंगे तो मारेंगे, हमारी किस्मत में ये सब नहीं। उस दिन उससे समझ आ गई कि खुशी भी सिर्फ कुछ लोगों के लिए होती है। वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा था। उस लड़की की उम्र जवानी में कदम रख रही थी। उसकी आंखों में नए सपने नहीं, नए डर उभर रहे थे। हर वक्त घर में एक ही बात होती थी, इसकी शादी कर देते हैं, ये हम पर बोझ है, बस इसकी शादी होनी चाहिए। बाप कहता, इसे जल्दी से रुखसत कर दो, जितनी जल्दी बोझ उतरे उतना अच्छा है। उसके दिल में चीख थी, मगर जुबान खामोश। वो सोचती, क्या मैं सिर्फ बोझ हूँ? क्या मेरी मर्जी का कोई मतलब नहीं? फिर बाप ने रिश्तेदारों को बुलाना शुरू किया कि हो सकता है रिश्तेदारों में से कोई मेरी बेटी को ले ले, यानी जो बोझ उस पर है वो कोई और लोग उठाएं। एक दिन कुछ लोग रिश्ता लेकर आए। लड़की को बुलाया गया। उसने सर झुकाया, आंखों को नीचे कर लिया। ससुराल वालों ने उसे देखा, उसकी चुप को हया समझा, उसके आंसुओं को शराफत। उन्होंने ये सब देखते हुए कहा, हमें रिश्ता मंजूर है। माँ की आंखों में आंसू जरूर थे, मगर उसने कुछ नहीं कहा। बाप ने सुकून की सांस ली, जैसे कोई बोझ उतर गया हो, और इसी तरह बिना उसके सवाल किए उसकी शादी फिक्स हो गई। फिर जैसे उसकी शादी की गई, उसको जिंदगी से और नफरत हो गई। पहले उसको यही लगता था कि उसका बाप बस यूं ही कह देता है कि तुम मुझ पर बोझ हो, लेकिन जैसे शादी हुई उसको सच में यकीन हो गया था कि मैं अपने बाप के लिए बोझ हूँ। फिर शादी हो गई। शादी की पहली रात उसने लाल जोड़ा पहना था। शादी में आए लोग हंस रहे थे, मगर उसके दिल में सिर्फ अंधेरा था। नई जिंदगी शुरू हुई, लेकिन नए दर्द के साथ। शोहर से पहली मुलाकात में उसने सोचा शायद कुछ अच्छा होगा, लेकिन कुछ दिन गुजरे और असलियत समझ आ गई। शोहर को बात बात पर गुस्सा आता और पहली बार कहा, तुम्हारी कोई मर्जी नहीं चलेगी, घर के फैसले मैं करता हूँ, तुम सिर्फ मेरी बात मानोगी। उसने चुपचाप सर हिला दिया। दिल में सोचा शायद वक्त के साथ साथ सब बेहतर हो जाएगा, लेकिन वक्त के साथ जुल्म बढ़ता गया। शादी के चंद दिन तक सब कुछ ठीक था। लोग मुबारकबाद देने आते थे, हंसते थे, बोलते थे, आवाजें घर में गूंजती थी। लेकिन जैसे ही रिश्तेदार वापिस अपने घर चले गए, असल जिंदगी सामने आने लगी। शोहर का चेहरा जो पहले नरम लगता था, अब वो दिन ब दिन सख्त होता जा रहा था। उसने पहले ही दिन कहा था, देखो ये घर मेरी मर्जी से चलेगा, तुम्हें जो कहा जाए वो ही करना होगा, ज्यादा जुबान चलाने की आदत मत डालना। उस लड़की ने चुपचाप सर झुका लिया था। उसने सोचा कि शायद वक्त के साथ साथ सब ठीक हो जाएगा, मगर उसके जख्म तो और गहरे होते जा रहे थे। और फिर घर का माहौल। ससुराल में उसे एक नौकरानी की तरह ट्रीट किया जा रहा था। सुबह से लेकर रात तक काम काम काम, खाना बनाना, कपड़े धोना, सफाई करना, हर वक्त किसी न किसी की डांट सुनना। सास ने ये कहना शुरू कर दिया था, हमारे घर में इज्जतदार बहू वही होती है जो सिर्फ काम करे, मुंह ना खोले। तुम्हें अपनी माँ की तरह बेवकूफ बनकर रहना होगा। उसका दिल दुख से भर जाता है। वो अंधेरों में रात को खुद से बातें करती है, क्या मेरी जिंदगी सिर्फ यही है? क्या मुझे कभी प्यार, इज्जत या सुकून नहीं मिलेगा? शोहर की बातें उसका दिल और ज्यादा तोड़ रही थी। तुम मेरी इज्जत बर्बाद करती हो, तुम्हारी शक्ल भी बर्दाश्त नहीं होती, तुम सिर्फ काम के लिए ही बनी हो। पहले बातों का जहर फेंकता था, अब हाथ भी उठाना शुरू कर दिया था उसने। बहुत बार सोचती थी कि कह दूं मैं भी इंसान हूँ, मगर जुबान पर ताले लगे हुए थे। जब भी वो अपने दिल की बात करने की कोशिश करती, शोहर चिल्लाना शुरू कर देता, चुप रहो, तुम्हारी कोई सोच नहीं, कोई मर्जी नहीं। और हर बार वो खामोश आंसुओं में डूब जाती।
اور جب گھر میں اتنا ظلم ہو رہا ہو تو محلے داروں کو تو پتہ چلے گا۔ محلے والوں کو سب پتہ چل گیا تھا، آوازیں باہر نکلتی تھی، کبھی اس کے آنسو، بھاری آنکھیں سب کچھ کہہ جاتی تھی، لیکن سب چپ رہتے۔ ہر کسی کی زبان پر ایک ہی جملہ ہوتا، گھر کے مسئلے ہیں، گھر کے اندر اچھے لگتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے یہ گھر ایک قید خانہ بن چکا تھا۔ عورت کے اندر کا درد، اس کے دل میں ایک ہی سوال بار بار گونجتا تھا، آخر میں کیوں؟ کیا میں نے کچھ غلط کیا ہے؟ کیا صرف اسی لیے مجھے ساری زندگی ظلم سہنا ہوگا کیونکہ میں لڑکی ہوں؟ راتوں کو وہ اللہ کے سامنے سجدے میں گر جاتی اور روتے روتے کہتی، یا اللہ مجھے اس درد سے نجات دے، میں تھک گئی ہوں۔ اس کے آنسوؤں کا سمندر صرف اللہ ہی دیکھ رہا تھا۔ ظلم کی انتہا اتنی ہو گئی، ایک رات شوہر نے چھوٹی سی بات پر اسے دھکا دیا، وہ زمین پر گر گئی، اس کے ہاتھ سے خون بہنے لگا۔ اس وقت اس کے اندر کچھ ٹوٹ گیا۔ اس نے پہلی بار اپنے دل سے کہا، بس اب اور برداشت نہیں ہوتا، میں مظلوم ہوں مگر کمزور نہیں، اب مجھے اپنی زندگی کا فیصلہ لینا ہوگا۔ اس رات جب شوہر نے دھکا دیا اور خون بہنے لگا اس کے ہاتھ سے، وہ پہلا دن تھا کہ جب اس کے دل میں ایسی آگ لگی ہو جو پہلے کبھی نہ لگی۔ آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے مگر اس دفعہ یہ آنسو کمزوری کے نہیں، ہمت کے تھے۔ اس نے اپنے دل سے کہا، بس اب میں برداشت نہیں کروں گی، میں بھی ایک انسان ہوں، میں بھی زندہ انسان کی طرح جینے کا حق رکھتی ہوں۔ اگلے ہی دن جب شوہر گھر سے گیا، اس نے پہلی دفعہ اپنے دل کی بات ماں کو کال کر کر بتائی۔ ایک پرانے دوست نے اسے ایک کا بتایا تھا جو گھریلو ظلم کی شکار عورتوں کی مدد کرتے تھے۔ بہت ڈر تھا کہ اگر سسرال والوں کو پتہ چل گیا تو کیا ہوگا، لیکن ڈر سے زیادہ گہرا تو اس کا دکھ تھا۔ اس نے ہمت کی تک پہنچی، وہاں اس کی ملاقات ایک ایسی عورت سے ہوئی جو اسی کی طرح ظلم کا شکار رہی تھی۔ پہلی دفعہ اس نے محسوس کیا کہ وہ اکیلی نہیں ہے۔ ایک مددگار نے کہا، بہن تم مظلوم ضرور ہو لیکن کمزور نہیں، تمہارے پاس حق ہے کہ تم اپنی زندگی خود چنو۔ یہ الفاظ اس کے دل میں گونج اٹھے، نے اس کو لیگلی سپورٹ کیا، یعنی قانونی مدد کے تھرو۔ شوہر نے جب طلاق کی دھمکیاں دیں، جیو کی مدد سے اس نے حق کے لیے کیس درج کیا۔ بہت لوگوں نے کہا، ارے گھر کے مسئلے ہیں، گھر میں رہنے دو، کیا ضرورت ہے باہر شور مچانے کی؟ مگر اس نے پہلی دفعہ ہمت کی اور سب کو جواب دیا کہ جب گھر ہی قید خانے بن جائیں تو انسان کو دروازے توڑنے پڑتے ہیں۔ نئی زندگی کی شروعات ہو گئی۔ کیس لمبا چلا، دکھ بھی ہوئے، ذلیل بھی کیا گیا، مگر وہ اپنے فیصلے پر کھڑی رہی۔ آخرکار اس نے اپنا حق حاصل کر لیا۔ وہ گھر چھوڑ کر اپنی نئی زندگی کی طرف چلی گئی۔ شروع میں مشکلات ضرور تھیں، ایک چھوٹی سی نوکری مل گئی، تنخواہیں کم تھیں، مگر دل میں سکون تھا۔ رات کو اپنے چھوٹے کمرے میں بیٹھ کر خود سے کہتی، میں اب آزاد ہوں، اب کوئی مجھے مار نہیں سکتا، کوئی مجھے ذلیل نہیں کر سکتا۔ پھر اس نے سوچا کہ میں اپنی جیسی عورتوں کا سہارا بنوں گی۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس نے اپنی جیسی عورتوں کے ساتھ دینا شروع کر دیا۔ اپنے شہر کی عورتوں اور لڑکیوں کو سمجھاتی، زندگی برداشت کرنے کا نام نہیں، زندگی جینے کا نام ہے، خود کو کبھی کمزور مت سمجھو۔ اس کی کہانی دھیرے دھیرے مثال بن گئی۔ ہر وہ عورت جو ظلم سہ رہی تھی اس کے پاس آتی اور کہتی، تمہاری ہمت دیکھ کر ہمیں بھی حوصلہ ملتا ہے۔ سالوں بعد جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس نے دیکھا کہ کیسے خاموش مظلوم لڑکی ایک مضبوط عورت بن گئی۔ اس کے آنسو اب بھی گرتے تھے، مگر اس بار یہ آنسو ظلم سہنے کے، اس سارے دکھ کے نہیں، بلکہ یہ فخر کے آنسو تھے۔ اس نے اپنے دل سے کہا، میں نے اندھیروں کو توڑ دیا، اب میں روشنی میں جیتی ہوں۔ آپ کو بھی جینے کا حق ہے، آپ بھی ایک انسان ہیں۔ مار پیٹ، ظلم اور کڑوی باتیں مت سہیں، اپنے لیے سٹیپ لیں، کیونکہ اگر آپ سٹیپ نہیں لیں گی تو ایسے ہی زندگی کنٹینیو رہے گی۔ آج کل کے دور میں کوئی بھی ایسا سٹیپ لینا بہت آسان ہے، تو اپنی زندگی کو جلد سے جلد آسان کریں۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ آپ مجھے کامنٹس میں بتائیں کہ یہ میری ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور کامنٹس میں کوئی بھی اپنی زندگی کا ایسا سبق لکھیں جس سے لڑکیاں اور موٹیویٹ ہو سکیں۔ اللہ حافظ، ملتی ہوں آپ کو اگلی ویڈیو میں۔